नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का मेरा मौजू है जवानी के हवाले से कि जवानी को हमें कैसे गुजारना चाहिए। जो लोग अभी जवान हैं वो इबादत से दूर हैं, उनको चाहिए कि ये ख्याल रखना चाहिए कि जवानी भी अल्लाह अज़्ज़ व जल की एक बहुत बड़ी नेमत है। जवानी में इबादत की हुई बुढ़ापे में काम आती है। जवानी की इबादत अल्लाह अज़्ज़ व जल को बहुत पसंद है। अल्लाह अज़्ज़ व जल से हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह अज़्ज़ व जल हमें सारी ज़िंदगी अपनी इबादत में मशगूल रखे, जवानी की इबादत हमसे करवाता रहे। अल्लाह अज़्ज़ व जल हमारी जवानी में की हुई इबादत अपनी बारगाह रिसालत में कबूल और मंजूर फरमाए। नाज़रीन, जलील क़दर एक ताबी है हज़रत सैयदना उमर बिन मामून रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। वो रवायत करते हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने एक शख्स को नसीहत करते हुए फरमाया, क्या फरमाया कि 5 चीज़ों से पहले गनीमत जानो। वो कौन कौन सी चीज़ें हैं? बुढ़ापे से पहले जवानी को, बीमारी से पहले तंदुरुस्ती को, फ़कीरी से पहले अमीरी को, मसरूफियत से पहले फुर्सत को और मौत से पहले ज़िंदगी को। अल्लाह अकबर। जवानी के मुतल्लक हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह तहरीर करदा कलाम का खुलासा है कि जवानी खेल कूद में गंवा कर बुढ़ापे में जबकि अज़ा कमज़ोर हो जाए कसरत इबादत की ख्वाहिश करना बेवकूफ़ी है। अल्लाह अकबर। जो इबादत करनी है वो जवानी में कर ले। लिहाजा सेहत, जवानी, मालदारी और ज़िंदगी को रायगा यानी ज़ाया ना किया जाए। इसमें नेक अमाल को कर लो, ये नेमतें बार बार नहीं मिलती। मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सदा ना हुसन जवानी रहंदी, सदा ना सोहबत यारा। सदा ना हुसन जवानी रहंदी, सदा ना सोहबत यारा। सदा ना बुलबुल बागा बोले, सदा ना बाग बहारा। इसका तर्जुमा ये है कि यानी हुसैन जवानी हमेशा सलामत नहीं रहती। इस शेर का मतलब नाज़रीन सुनिए कि हुसैन जवानी हमेशा सलामत नहीं रहती और ना ही दोस्त अहबाब की सोहबतें हमेशा बाकी रहती हैं। बाग में रोज़ाना चहचहाने वाली बुलबुलें और बाग की बहारें भी सदा रहने वाली नहीं हैं। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बहुत ही इनकसारी और बहुत ही सादगी के साथ बयान फरमाते हैं कि हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वक्त वसाल जब करीब आया तो आप रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि मुझे बिठाओ। तो आपको बिठाया गया तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने तस्बीह शुरू कर दी, तस्बीह पढ़ने में मशगूल हो गए। फिर रोते हुए अपने आप को मुखातब फरमाया, ऐ मुआविया, इनकिसारी देखें, सहाबा की इतनी इबादत करने के बावजूद आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इनकिसारी देखें, अपने आप को मुखातब करके फरमाते हैं, ऐ मुआविया, अब बुढ़ापे और कमज़ोरी के वक्त तुझे अल्लाह का जिक्र याद आ गया। अल्लाह अकबर। उस वक्त क्या था जब जवानी की शाख तरोताज़ा थी। अल्लाह अकबर। नाज़रीन, ये सहाबी फरमा रहे हैं अपने आप को मुखातब करके। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, हमारे इस्लाफ कराम किस कदर नेकियों के कदरदान, अल्लाह अकबर, और आजी के पैकर थे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जलीलो कदर सहाबी होने और सारी ज़िंदगी नेकियों में बसर करने के बावजूद हसरत क्या है कि काश कसरत इबादत और रियाजत की मज़ीद सादत नसीब हो जाती। अल्लाह अकबर। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस आजी में हमारे लिए रहनुमाई है कि ए जवानों, ए नौजवानों, जवानी
بہت بڑی نعمت ہے، اللہ اکبر، اس کی قدر کرو، اسے فضولیات میں مت گزارو، ورنہ جب ہوش آئے گا تو اس وقت تیر کمان سے نکل چکا ہوگا، اللہ اکبر، اور کمان سے نکلے ہوئے تیر کبھی واپس نہیں آیا کرتے، اللہ اکبر۔ ناظرین، ایک میں آپ کے سامنے حقائق بیان کرتا ہوں کہ ایک بوڑھا شخص کہیں سے گزر رہا تھا، بڑھاپے کی وجہ سے اس کی کمر اس قدر جھکی ہوئی تھی کہ چلتے ہوئے یوں لگتا تھا کہ یہ بوڑھا شخص زمین سے کچھ تلاش کر رہا ہے، اللہ اکبر۔ ایک نوجوان کو مسخری سوچی، آج کل ہوتا ہے ایسے کہ ایک نوجوان کو مسخری سوچی اور کہنے لگا، بڑے میاں کیا تلاش کر رہے ہو؟ ایسے مذاق کے طور پر بزرگ سے کہنے لگا، مذاق کیا نا بزرگ کے ساتھ کہ اے میاں زمین میں کیا ڈھونڈ رہے ہو، کیا تلاش کر رہے ہو؟ تو اگرچہ یہ غصہ دلانے والی بات تھی، تو اس بوڑھے نے صبر و شکر اور سمجھداری کا با کمال مظاہرہ فرمایا اور طنز کے اس زہریلے کانٹے کے جواب میں فکر انگیز مدنی پھول پیش فرمائے، بیٹا میں اپنی جوانی تلاش کر رہا ہوں۔ بزرگ کیا فرماتا ہے؟ بیٹے نے کیا کہا، لڑکے نے کیا کہا، آگے سے بزرگ اس کے جواب میں کیا کہہ رہا ہے کہ بیٹا میں اپنی جوانی تلاش کر رہا ہوں۔ تیکھے جملے، یہ خلاف توقع حیران کن جواب سن کر وہ نوجوان چونکا اور کہنے لگا، بابا جی آپ کی بات سمجھ نہیں آئی، کیا جوانی بھی کبھی ملتی ہے؟ اللہ اکبر، کیا جوانی بھی کبھی ڈھونڈی جا سکتی ہے؟ اور کیا یہ ایک دفعہ گم ہو کر پھر کبھی کسی کو ملی ہے؟ فرمایا، بیٹا یہی تو افسوس ہے کہ جب جوانی کی نعمت میرے پاس تھی اس وقت اس کی پاسداری نہ کر سکا، اللہ اکبر، اور جب میں اسے ہاتھ دھو بیٹھا تو اس کی اہمیت کا احساس ہوا، اللہ اکبر۔ کاش مجھے جوانی کا زمانہ ایک بار پھر مل جاتا تو ماضی میں ہونے والی غلطیوں اور کوتاہیوں کو تلافی کرتا اور خوب دل لگا کر اللہ عز و جل کی عبادت میں مشغول رہتا۔ نانی دیکھا آپ نے حقیقت سنی کہ جوانی میں عبادت نہیں کی، بڑھاپے میں جب عبادت کر لی تو جوانی یاد آئی، تو جوانی کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے بڑھاپا آ گیا، تو جوانی واپس کیسے آ سکتی ہے؟ گئی جوانی پھر نہیں آتی۔ تو اللہ کی دیکھیں ناظرین، حقائق سے پتہ چلتا ہے کہ جب جوانی ایک دفعہ انسان کو مل جاتی ہے تو دوبارہ جوانی واپس نہیں آتی۔ تو اللہ کے حضور میں دعا کرتا ہوں، اللہ عز و جل جو میں نے پڑھا آپ نے سنا، اللہ عز و جل اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔